आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुसलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। केसीआर ने कहा, तेलंगाना से मरकज़ का सौतेला सलूक, धान की खरीदी पर वाज़ेह पॉलिसी का मुतालबा। सीएम की ज़ेर क़यादत काबीना का धरना, मुखालिफ अवाम ज़रई क़वानीन भी वापस लेने पर जोर। महाराष्ट्र में मुसलमानों को 4% तहफ़्फ़ुज़ात का बिल पेश करने का मुतालबा। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन मुतालबे की यकसुई तक पुरअमन एहतजाज करेगी। बैरिस्टर ओवैसी का औरंगाबाद में खिताब। 5 सदियों के तवील तरीन चांद गहन का जुमा को नज़ारा। वसीम रज़वी के खिलाफ हैदराबाद सिटी पुलिस ने संगीन दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। और सीरीज़ पर कब्ज़ा, टीम इंडिया की कोशिश, रांची में आज न्यूजीलैंड के खिलाफ दूसरा T20 मुकाबला। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करता है ओवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। तेलंगाना रियासत से धान की खरीदी के मसले पर मरकज़ से वाज़ेह मौक़िफ़ के मुतालबे। मरकज़ के मुखालिफ अवाम ज़रई क़वानीन और बरक़ी बिल से दस्तबरदारी के मुतालबे पर चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की क़यादत में मरकज़ी हुकूमत के ख़िलाफ़ आज हैदराबाद में बड़े पैमाने पर एहतजाज मुनज़्ज़म किया गया। शहर के इंदिरा पार्क पर वाक़ धरना चौक पर चीफ मिनिस्टर के हमरा रियासती काबीना के तमाम अरकान पार्लियामेंट, अरकान असम्बली, अरकान कौंसिल, ज़िला परिषदों के सदूर, मेयर्स, बलदिया के सदूर, दीगर अवामी नुमाइंदों और पार्टी कारकुनों ने तेलंगाना के किसानों के साथ हम आहंगी का इजहार करते हुए एहतजाज में हिस्सा लिया। बाद टीआरएस के वफ्द ने राजभवन पहुंचकर गवर्नर तेलंगाना डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरा राजन से मुलाकात की और उन्हें पार्टी की जानिब से याददाश्त पेश करते हुए इस मसले पर मुदाखलत की ख्वाहिश की। एहतजाज से खिताब करते हुए केसीआर ने वाज़ेह किया कि मरकज़ी हुकूमत की जानिब से जब तक तेलंगाना से धान की खरीदी से मुताल्लिक़ वाज़ेह पॉलिसी का ऐलान नहीं किया जाता तब तक तेलंगाना में एहतजाज जारी रहेगा। सीएम ने मरकज़ी हुकूमत से मुतालबा किया कि वो नए ज़रई क़वानीन और बरक़ी क़वानीन से भी दस्तबरदारी इख्तियार करे, क्योंकि मुल्क भर में अवाम की जानिब से इसकी मुखालिफत की जा रही है। अलहदा रियासत तेलंगाना के क़याम के बाद ये पहली मरतबा है जब चीफ मिनिस्टर केसीआर ने अपनी काबीना और दीगर मुंतखबा अवामी नुमाइंदों के हमरा मरकज़ की पॉलिसियों के ख़िलाफ़ एहतजाज में हिस्सा लिया। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने कहा है कि महाराष्ट्र में 11% मुस्लिम आबादी है। मुस्लिम आबादी में से 50% पसमानदा ज़ातों और तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले गरीबों को अगर तहफ़्फ़ुज़ात फ़राहम किए जाएँ तो इससे महाराष्ट्र भी मजबूत होगा और मुल्क भी तरक्की करेगा। महाराष्ट्र में मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात और वक्फ़ जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ व तरक्की के अहम मसाइल हैं। इस सिलसिले में मजलिस की जानिब से अवामी बेदारी प्रोग्राम्स महाराष्ट्र के तमाम अज़ला में मुनक़्क़िद किए जा रहे हैं और हर ज़िले में एहतजाज किया जाएगा। दिसंबर में मुंबई में मरकज़ी सतह पर एहतजाज मुनक़्क़िद होगा। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने जुमेरात को औरंगाबाद में मुसलमानों की हालत ज़ार के ख़ात्मे और उनकी तरक्की से मुतल्लिक़ एक सेमिनार के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए ये बात बताई। बादअज़ां प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि महाराष्ट्र में मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ात न देना बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। उन्होंने बताया कि मुसलमानों की तालीमी समाजी पसमानदगी साबित हो चुकी है। हाई कोर्ट ने इसे कबूल कर लिया है, इसके बावजूद तहफ़्फ़ुज़ात क्यों नहीं दिए जा रहे हैं। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि महाराष्ट्र असम्बली का मुजव्विज़ा इजलास आइंदा दिनों में नागपुर में मुनक़्क़िद होने जा रहा है। इसमें हुकूमत को चाहिए कि वो मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात से मुतल्लिक़ बिल मुतारुफ़ कराए और एक्ट नाफिज करे। उन्होंने कहा कि अगर महाराष्ट्र असम्बली में मुस्लिम तहफ़्फ़ुज़ात का बिल नहीं लाया जाता है तो मजलिस महाराष्ट्र भर में पुरअमन एहतजाज करेगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने दुनिया में हो रहे डिजिटल इनकलाब में जमहूरी इक़्तिदार की नागुज़रियत पर जोर देते हुए कहा है कि हिंदुस्तान में डिजिटलाइजेशन के ज़रिए गवर्नेंस, शमूलियत, बाइख्तियार बनाने, राब्ते और फ़वाइद की मुंतकिली के अलावा फ़लाही इक़दामात में ज़बरदस्त तब्दीलियाँ आ रही हैं। मोदी ने पहले सिडनी डायलॉग में कलीदी खिताब में साइबर वर्ल्ड के मौजू पर खिताब करते हुए आगाह किया कि मुस्तक़बिल में
تکنیک کے تعلق سے دنیا کے تمام جمہوری ممالک کو انسانی اقدار کا خیال رکھنا ہوگا اور ٹیکنالوجی کے غلط استعمال کے امکانات سے نوجوان نسل کو بتانا ہوگا۔ مودی نے کہا کہ ہم دنیا کے سب سے زیادہ جامع عوامی معلومات کے بنیادی ڈھانچے تعمیر کر رہے ہیں۔ 1.3 ارب ہندوستانیوں کے پاس ایک ڈیجیٹل شناخت ہے۔ ہم 6 لاکھ گاؤں کو براڈ بینڈ سے جوڑنے جا رہے ہیں۔ اکھل بھارت ہندو مہاسبھا نے 6 دسمبر کو عیدگاہ کے اندر جیل کے اس حصے پر مورتی نصب کرنے کا اعلان کیا ہے جس کے بارے میں دعویٰ کیا جاتا ہے کہ یہاں لارڈ کرشن کی مبینہ طور پر پیدائش ہوئی تھی۔ مہاسبھا کے قومی صدر راج شری نے بتایا کہ ملک کی مختلف ندیوں کے پانی سے ابھیشیک کام کا آغاز کیا جائے گا اور اس کے بعد وہاں پر بال گوپال کی مورتی نصب کر کے پوجا کی جائے گی۔ کانگریس نے حکومت پر قومی سلامتی کے ساتھ ناقابل معافی سمجھوتا کرنے کا الزام لگاتے ہوئے کہا ہے کہ چین ہندوستانی سرحد پر ڈوکلم کے قریب ہزاروں ایکڑ اراضی پر گاؤں بنا کر ملک کی سلامتی کو چیلنج کر رہا ہے، لیکن حکومت اس پر کچھ کہنے کو تیار نہیں ہے۔ کانگریس ترجمان گورو ولبھ نے جمعرات کو پارٹی ہیڈ کوارٹر میں ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ سیٹلائٹ تصاویر سے یہ واضح ہے کہ چین نے بھوٹان کے قریب 25,000 ایکڑ اراضی پر گاؤں تعمیر کیا ہے اور اس نے یہ کام گزشتہ سال مئی سے نومبر تک کے دوران کیا ہے، لیکن ہماری حکومت اس پر کوئی رد عمل ظاہر نہیں کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ چین نے ایک نہیں بلکہ کئی مواضعات قائم کیے ہیں اور ڈوکلم کے قریب بڑے پیمانے پر تعمیراتی کام کیا ہے، لیکن حکومت ہند ان سرگرمیوں کو روکنے میں ناکام رہی ہے۔ ایک طویل جزوی چاند گہن جمعہ کو واقع ہوگا۔ اس گہن کی مدت 3 گھنٹے 28 منٹ اور 24 سیکنڈ ہوگی۔ یہ 580 برسوں کا سب سے طویل جزوی چاند گہن ہے۔ شمالی مشرقی ہندوستان کے مختلف علاقوں سے اسے دیکھا جا سکے گا۔ آخری مرتبہ اس قدر طویل گہن 18 فروری سن 1414 کو واقع ہوا تھا۔ گہن دوپہر 12:48 پر شروع ہوگا اور شام 4:17 پر ختم ہوگا۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں ملعون مرتد وسیم رضوی کی گستاخی کے خلاف بیرسٹر اسد الدین اویسی ایم پی و صدر مجلس کی زیر قیادت مجلسی ارکان مقننہ کی داخل کردہ شکایت پر حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے اس کے خلاف سنگین دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار کو مجلس کی جانب سے تحریری شکایت کے بعد انہوں نے اس معاملے کی تحقیقات کرنے اور مقدمے کے اندراج کے لیے کاماٹی پورہ پولیس اسٹیشن کو ہدایت دیتے ہوئے تفصیلات روانہ کیں۔ کاماٹی پورہ پولیس کے سب انسپکٹر جی ایس دانیال کو مزید تحقیقات کی ذمہ داری دی گئی ہے۔ نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی NIA نے CPI ماؤ نواز کے مبینہ ہمدردوں کے مکانات کی جمعرات کو تلاشیاں لیں۔ تلنگانہ کے علاوہ آندھرا پردیش کے مختلف مقامات پر یہ تلاشیاں لی گئیں۔ ان میں شہری حقوق کے کارکنوں کے علاوہ دوسرے افراد کے مکانات بھی شامل ہیں۔ حیدرآباد سے کچرے کی جو نکاسی کی جاتی ہے اس کچرے کو جمع کرنے کے بعد اس سے جو برقی پیدا کی جاتی ہے، اس برقی پیداوار کے پلانٹ کا تلنگانہ اسٹیٹ الیکٹریسٹی ریگولیٹری کمیشن کے صدر نشین ٹی سری رنگا راؤ نے کمیشن کے دیگر ارکان، جوائنٹ ڈائریکٹرز اور تقریباً 20 ارکان کے ہمراہ معائنہ کیا۔ اس کچرے کے ذریعے برقی پیداوار کرنے جنوبی ہند کا سب سے بڑا بایو گیس برقی پلانٹ رام کی انوائر و انجینئرز لمیٹڈ کی جانب سے قائم کیا گیا ہے۔ ہندوستانی کرکٹ ٹیم T20 انٹرنیشنل کرکٹ سیریز میں جے پور میں پہلا میچ جیت کر 1-0 سے برتری حاصل کرنے کے بعد جمعہ کو نیوزی لینڈ کے خلاف رانچی میں دوسرے مقابلے میں بھی جیت حاصل کر کے سیریز پر قبضہ کرنے کے مقصد سے اترے گی۔ ٹیم انڈیا نے 3 میچز کی اس سیریز کا پہلا میچ کل چہارشنبے کو 5 وکٹوں سے جیتا تھا۔ سیریز کا دوسرا میچ بھی جمعہ کو شام 7 بجے سے کھیلا جائے گا۔ اور آخر میں سرخیوں پر پھر ایک بار نظر۔ KCR نے کہا تلنگانہ سے مرکز کا سوتیلا سلوک، دھان کی خریدی پر واضح پالیسی کا مطالبہ۔ CM کی زیر قیادت کابینہ کا دھرنا، مخالف عوام زرعی قوانین بھی واپس لینے پر زور۔
مہاراشٹر میں مسلمانوں کو 4% تحفظات کا بل پیش کرنے کا مطالبہ، مجلس اتحاد المسلمین مطالبے کی یکسوئی تک پرامن احتجاج کرے گی۔ بیرسٹر اویسی کا اورنگ آباد میں خطاب، 5 صدیوں کے طویل ترین چاند گہن کا جمعہ کو ہوگا نظارہ۔ وسیم رضوی کے خلاف حیدرآباد سٹی پولیس نے سنگین دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ اور سیریز پر قبضہ، ٹیم انڈیا کی کوشش، رانچی میں جمعہ کو نیوزی لینڈ کے خلاف دوسرا T20 میچ کھیلا جائے گا۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔